खबर लद्दाख किले से है, जहां तांगस्ते क्षेत्र के पास भारतीय सेना का एक चीता हेलीकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त, इसे लेफ्टिनेंट कर्नल मेजर द्वारा संचालित किया जा रहा था। हेलीकॉप्टर में मेजर जनरल सचिन मेहता भी सवार थे, जो 30वीं इन्फेंट्री डिवीजन के जनरल ऑफिसर कमांडिंग। उड़ान के दौरान तकनीकी कारणों या अन्य परिस्थितियों के चलते यह हेलीकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त हो गया है। नाजरीन, इंडियन एयरफोर्स इस वक्त पूरी दुनिया में मजाक बन चुकी है। कभी उनके लड़ाका तैयारे तरबियती परवाज के दौरान गिर जाते हैं, तो कभी एयर शो में उनका मजाक बनता है। और तो और दुनिया के मुल्क एयर फोर्स इसलिए बनाते हैं कि अगर कभी जंग की नौबत आ जाए तो एयर फोर्स के ज़रिए अपने मुल्क की सालमियत, सलामती और ख़ुद मुख्तारी की हिफाजत कर सकें। लेकिन भारतीय फ़िज़ाइया दुनिया के वाहिद एयर फोर्स है जिसे जंग के दौरान ग्राउंड कर दिया जाता है, यानी हिफाजत करने के लिए बनाई गई फ़ोर्स को हिफाजत की ज़रूरत पड़ जाती है। अब ताज़ा तरीन खबर ये है कि लद्दाख की बर्फानी चोटियों से उठता धुआं मोदी एंड कंपनी को मुंह चिढ़ा रहा है और इंडिया का गुरूर खाक में मिला रहा है। लद्दाख में भारत का एक और जंगी हेलीकॉप्टर गिरकर तबाह हो गया। एक मेजर जनरल समेत 3 आला अफसरान जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं। लेकिन ठहरिए, क्या यह महज एक तकनीकी हादसा है या लद्दाख के पहाड़ों के पीछे छुपे चीन की कोई खामोश शरारत? वो चीन जिसके साथ भारत की कशीदगी उरूज पर है। खुद इंडियन मीडिया चीख रहा है, मातम कर रहा है, लेकिन सच्चाई क्या है? इस वीडियो में इस सब पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। एक और ख़बर आपके साथ शेयर करें कि भारतीय दहशतगर्द एक बार फिर पाकिस्तान में एक्टिव हो गए हैं। मुजफ्फराबाद में एम्स कॉलेज के प्रिंसिपल को दिन दिहाड़े गोलियां मारकर मौत के घाट उतार दिया है। हमजा बुरहान नामी नौजवान प्रिंसिपल के कत्ल के फौरी बाद इंडियन मीडिया ने शादियाने बजाना शुरू कर दिए कि जनाब हमने पुलवामा हमले का बदला ले लिया, रा ने पुलवामा हमले के मास्टरमाइंड को मार दिया। अब सवाल ये है कि मुजफ्फराबाद में होने वाले इस कत्ल का मास्टरमाइंड कौन है? क्या ये अजीत दोवल की कारस्तानी है? क्या ये कत्ल भारतीय खुफिया एजेंसी रा की उस हिट लिस्ट का हिस्सा है जो वो पाकिस्तान में मुकीम कश्मीरी मुहाजिरीन के खिलाफ चला रही है? और नाजरीन, भारत के लिए एक और बड़ा झटका, ढाका ने दिल्ली को वो धोबी पिछाड़ मारा है कि मोदी सरकार घुटनों पर आ गई है। बांग्लादेश ने अपनी खारजा पॉलिसी का रुख 180 डिग्री पर मोड़ दिया है। अपने सिविल सर्वेंट्स यानी ब्यूरोक्रेट्स की ट्रेनिंग भारत से मनसूख करके पाकिस्तान मुंतकिल कर दी है। अब तमाम ब्यूरोक्रेट्स लाहौर की सिविल सर्विसेज एकेडमी में तरबियत लेंगे। मशरिक़ी वुस्ता से बड़ी खबर शेयर करें कि वाशिंगटन से तेहरान तक खित्ते का नक्शा बदलने वाला है। ईरान और अमेरिका के दरमियान जंगबंदी के बाद अब मुज़ाकरात फैसलाकुन मरहले में दाखिल हो चुके हैं। और इस ग्रैंड डील के मरकज़ में कौन है? पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर, जो इस वक्त तेहरान के हंगामी दौरे पर हैं, जहाँ वो सुप्रीम लीडर मुस्तफा खामनेई से अहम तरीन मुलाकात कर रहे हैं। उधर वाशिंगटन में सदर ट्रंप ने अचानक अपनी छुट्टियां मनसूख की और हंगामी तौर पर व्हाइट हाउस पहुंच गए। आखिर पर्दे के पीछे क्या खिचड़ी पक रही है? क्या फील्ड मार्शल आसिम मुनीर दुनिया को एक बड़ी आलमी जंग से बचाने जा रहे हैं? क्या अमेरिका और ईरान का मुस्तकिल अमन मुआहिदा होने वाला है? नाजरीन, सबसे पहले जिक्र करेंगे भारतीय रियासती दहशतगर्दी का। अब ये कोई राज नहीं रहा कि इंडिया पाकिस्तान में निहत्ते और बेगुनाह लोगों की टारगेट किलिंग में मुलव्विस है। भारतीय फिल्म धुरंधर में भी ये तस्लीम किया जा चुका कि कैसे जाहिद अखवंत से लेकर मुजफ्फराबाद में हमजा बुरहान तक को भारतीय एजेंटों ने कत्ल किया। ये तमाम वो अफराद थे जो मादी में मकबूजा कश्मीर की तहरीक आज़ादी से जुड़े हुए थे। वो वादी में काम करने वाले मुख्तलिफ तंजीमों से वाबस्ता थे। भारतीय एजेंटों ने ताज़ा कार्रवाई में हमजा बुरहान को निशाना बनाया। मुजफ्फराबाद के इलाके गोजरा में हमजा बुरहान को उनके कॉलेज के बाहर नामालूम अफराद ने 3 गोलियां मारकर शहीद कर दिया। अब सवाल ये है कि अगर हमजा बुरहान वाकई कलअदम तंजीम से वाबस्ता थे और अगर वो वाकई किसी तंजीम के इतने ख़तरनाक कमांडर थे, तो फिर वो मुजफ्फराबाद में बग़ैर किसी सिक्योरिटी के क्यों रह रहे थे? जुमेरात को वो अपने मेहमानों से मिलने के लिए कॉलेज से निकले तो उन्हें नामालूम अफराद ने निशाना बनाया। हमजा बुरहान से मुतल्लिक बताया जा रहा है कि वो मकबूजा कश्मीर के इलाके पुलवामा के रिहायशी थे। जैसे ही हमजा बुरहान पर हमले की खबर आई, उसके साथ ही भारतीय मीडिया ने प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया और शादियाने बजाने लगे कि हमने पुलवामा हमले के मास्टरमाइंड को आज़ाद कश्मीर में घुस कर मार दिया। इंडियन मीडिया ऐसे ऐसे हकायक और दावे सामने ला रहा है कि बंदा सर पकड़ ले। कोई चैनल CCTV चला रहा है तो कोई बता रहा है कि रॉ के जेम्स बॉन्ड्स ने ये कारनामा अंजाम दिया है। और तो और दूर की कूड़ी ये लाई गई, चूँकि हमजा बुरहान पाकिस्तान और ISI का एसेट था, इसलिए उसे ज़ख्मी हालत में CMH मुंतकिल किया गया। हालांकि CMH यानी कंबाइंड मिलिट्री हॉस्पिटल ले जाने की वजह ये थी कि नज़दीक सबसे बेहतर हॉस्पिटल वही है जहां उनका इलाज किया जा सकता है। हमजा बुरहान का असल नाम अर्जमंद गुलजार डार बताया जा रहा है और कुछ इंडियन चैनल्स ने हमजा बुरहान को मशहूर हिज़्ब कमांडर बुरहान वानी का साथी तक करार दे दिया।
انڈیا ٹوڈے کا کہنا ہے کہ برہان 2017 میں اعلیٰ تعلیم کے لیے پاکستان گئے، وہاں البدر تنظیم کا حصہ بنے اور ترقی کرتے ہوئے کمانڈر کا درجہ حاصل کر لیا۔ اس کے بعد وہ مقبوضہ کشمیر واپس آئے، جہاں انہوں نے نوجوانوں کو ریڈیکلائز کرنے اور انہیں عسکریت پسندی میں شامل کرنے پر توجہ مرکوز کی۔ اب اگر بھارتی چینلز کی بات کو تسلیم کر لیا جائے تو یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ 2019 میں پلوامہ میں کیے گئے حملے کی ذمہ داری تو جیش نے قبول کی تھی، پھر یہ البدر نامی تنظیم کے کمانڈر کو ماسٹر مائنڈ قرار دے کر قتل کرنا سمجھ سے باہر ہے۔ انڈین میڈیا کا کہنا ہے کہ حمزہ برہان پاکستان میں بیٹھ کر آن لائن چینلز کے ذریعے کشمیری نوجوانوں کو متاثر کرنے کی کوشش کر رہے تھے، جس کا راستہ اب روک دیا گیا ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں بھارتی فوج کے گرنے والے ایک اور ہیلی کاپٹر کی۔ مقبوضہ کشمیر کے خطے لداخ میں بھارتی فوج کا ایک ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا۔ حادثے میں ایک میجر جنرل سمیت 3 افسر زخمی ہو گئے ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق چیتا ہیلی کاپٹر لداخ کے ضلع لیہہ کے قریب تنگ تسے کے علاقے میں معمول کی پرواز کے دوران گر کر تباہ ہوا۔ حادثے میں بھارتی فوج کی 3 انفینٹری ڈویژن کے جنرل آفیسر کمانڈنگ میجر جنرل سچن مہتا، ایک لیفٹیننٹ کرنل اور ایک میجر زخمی ہو گئے۔ سنگل انجن والے ہیلی کاپٹر کو میجر چلا رہے تھے۔ حادثے کی وجہ جاننے کے لیے تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ بھارتی حکام اس اینگل سے تحقیقات کر رہے ہیں کہ کہیں یہ چینی شرارت تو نہیں، کہیں ایسا تو نہیں کہ چین کی جانب سے ریڈارز جام کر کے یہ کارستانی کی گئی ہو۔ بھارتی حکام کا کہنا ہے کہ بھارتی فوج 1 یا 2 سال میں چیتا اور چیتک ہیلی کاپٹروں کے اپنے پرانے بیڑے کو مرحلہ وار ختم کرنا شروع کر دے گی اور اگلے 8 سے 10 سالوں میں ان کی جگہ نئے لائٹ یوٹیلیٹی ہیلی کاپٹروں کا استعمال شروع کرے گی۔ حکام کا کہنا ہے کہ فوج کو تقریباً 250 نئے ہیلی کاپٹروں کی ضرورت ہے۔ اب ہو سکتا ہے کہ ہندوستانی فوج کے کرپٹ افسروں نے جان بوجھ کر بجٹ اپروو کروانے کے لیے یہ حادثہ کروایا ہو۔ ناظرین، اس وقت خطے کی جیو پالیٹکس میں ایک بہت بڑی اور غیر معمولی ہلچل دکھائی دے رہی ہے، جہاں پروپیگنڈا، سیکیورٹی کے بحران اور بدلتے ہوئے سفارتی اتحاد بیک وقت متحرک ہیں۔ مظفر آباد میں حمزہ برہان کا قتل اور اس کے بعد انڈین میڈیا کا سنسنی خیز واویلا یہ صاف ظاہر کرتا ہے کہ بھارت اپنی اندرونی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے سرجیکل سٹرائک اور انٹیلیجنس بالادستی کا ایک فرضی بیانیہ بیچنے کی کوشش کر رہا ہے۔ پلوامہ حملے کی ذمہ داری جیش محمد سے جوڑنے کے بعد اب البدر کے ایک سابق رکن کو اس کا ماسٹر مائنڈ قرار دینا بھارتی میڈیا کے اپنے تضادات کو بے نقاب کرتا ہے۔ سیکیورٹی ماہرین کے مطابق یہ کارروائیاں آزاد کشمیر میں مقیم کشمیری مہاجرین کو خوفزدہ کرنے کی ایک سوچی سمجھی سازش کا حصہ ہو سکتی ہے۔ لداخ میں چیتا ہیلی کاپٹر کا حالیہ حادثہ انڈین ایئر فورس کے پرانے ہوتے ہوئے بیڑے اور تکنیکی کمزوریوں کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اگر انڈین میڈیا اس میں چینی مداخلت یا ریڈار جیمنگ کا شوشہ چھوڑ رہا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ کرپشن، ناقص مینٹیننس اور نئے بجٹ کے حصول کی اندرونی کہانیاں ان کے دفاعی نظام کو کھوکھلا کر رہی ہیں۔ بنگلہ دیش کا اپنی بیوروکریسی کی ٹریننگ بھارت سے پاکستان منتقل کرنا دلی کی خارجہ پالیسی کے لیے ایک بڑا سفارتی دھچکا ہے، جبکہ دوسری طرف امریکہ اور ایران کے درمیان ممکنہ ڈیل اور اس میں پاکستانی قیادت، خاص طور پر فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کا سفارتی کردار یہ ثابت کرتا ہے کہ خطے میں پاکستان کی اسٹریٹجک اہمیت کو بائی پاس نہیں کیا جا سکتا۔ دوستو، دنیا اب صرف روایتی طاقت کے بلبوتے پر نہیں چلتی۔ بھارت ایک طرف میڈیا وار ٹارگٹ کلنگ کے ذریعے خود کو سپر پاور دکھانے کی کوشش کر رہا ہے، تو دوسری طرف داخلی سطح پر اس کا دفاعی ڈھانچہ اور خارجہ پالیسی شدید بحران کا شکار ہے۔ آنے والے دن یہ واضح کر دیں گے کہ واشنگٹن، تہران اور اسلام آباد کا یہ نیا ٹرائی اینگل دنیا کو کس نئی سمت میں لے کر جاتا ہے، اور کیا مودی سرکار اپنی ان ناکامیوں سے کوئی سبق سیکھے گی یا نہیں۔ اللہ رب العزت پاکستان کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔